हवेली के भूत अदनान के जी स्कूल का तालिब इल्म था। वो बहुत समझदार और ज़हीन लड़का था। उसकी छोटी बहन सैमी भी बहुत समझदार थी। दोनों बहन भाई आपस में बड़ी मोहब्बत रखते थे। हमेशा अपनी क्लास में फ़र्स्ट आते थे। पढ़ाई लिखाई से उन्हें कुदरती तौर पर बहुत लगाव था। पढ़ाई के अलावा उन्हें कोई खेल अगर पसंद था तो वो था दूर की चीज़ों पर गलील से निशाना लगाना। फारिग वक्त में दोनों गलीले लेकर बागों में निकल जाते और घंटों बेमकसद चीज़ों को अपना निशाना बनाकर दिल बहलाते रहते थे। यही वजह थी कि उनका निशाना निहायत पुख्ता था और कभी चौंकता नहीं था। गर्मियों की छुट्टी में दोनों बहन भाई ने अपने गांव जाने का प्रोग्राम बनाया, जहां उनके दादा की आबाई हवेली थी। जब वो गांव गए तो उन्हें गांव का कुदरती और साफ़ सुथरा माहौल बहुत ज़्यादा पसंद आया। हर तरफ बिखरा हुआ सब्ज़ा और दूर तक लहलहाते सरसब्ज़ और शादाब खेत आँखों को एक खुशगवार ताजगी बख्श रहे थे। गांव वालों के तैयार करदा खालिस देसी घी, दूध और मक्खन से मुज़य्यन खाने का आकर वो बहुत ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ हुए। अलबत्ता एक बात उन्होंने ख़ास तौर पर नोट की कि तमाम गांव वालों के चेहरे वीरान वीरान से थे और उनकी आंखों में नामालूम खौफ की गहरी परछाइयाँ नज़र आ रही थीं। शाम होते ही वो सब अपने अपने घरों में आ जाते और फिर कोई बाहर नहीं निकलता था। दादाजी, आप हमें बताएं कि इस गांव के लोग इतनी जल्दी शाम के वक्त घरों में क्यों बंद हो जाते हैं? हमारे यहाँ तो उस वक्त खूब चहल पहल होती है, अदनान ने अपने दादा से सवाल किया। हाँ बेटा, तुम दुरुस्त कहते हो, लेकिन वो शहर है और ये गांव है, दादा जान ने जवाब दिया। बेटा जानी, पिछले कई सालों से सुना है कि इस गांव में कुछ खौफनाक भूतों ने बसेरा कर लिया है। जमींदार की हवेली बरसों से लावारिस पड़ी हुई थी। अब इस हवेली को भूतों ने अपना मस्कन बना लिया है। शाम के बाद तो उधर जाने की बात ही किया, लोग घरों से निकलते हुए भी सख्त डरते हैं। अदनान ने निहायत ही हैरत से कहा, भूत? क्या किसी ने दिन को भी इन्हें देखा है? दादा जान कहने लगे, जो भी भूला भटका इधर निकल जाता है तो जोर जोर से घंटियां बजने लगती है। कभी भूत हंसते हैं और कभी रोते हैं। एक अजनबी का तो मारे खौफ से हार्ट फील हो गया था। हवेली से कुछ फासले पर उसकी लाश पड़ी हुई मिली थी। दोनों बहन भाई हैरत से एक दूसरे की तरफ देखने लगे। रात को सिमी ने भाई से मालूम किया, दादा जान जो कुछ कह रहे थे क्या वो सब सच था? अदनान ने कहा, सुना तो यही है कि भूत होते हैं, लेकिन वो कैसे होते हैं इसके मुतालिक कुछ कहना मुश्किल है। क्यों ना हम उनको देखें, तुम्हारा क्या ख्याल है? सिमी ने सहम कर कहा, और अगर वो हमको चुमट गए तो? अदनान ने हंसकर कहा, तो हम भी उनसे चुमट जाएंगे, डरपोक कहीं की। सिमी ने असबात में सर हिला दिया। दूसरे दिन सुबह सवेरे नाश्ते के बाद दोनों बहन भाई गलीले संभाल कर घूमते फिरते उस वीरान हवेली की तरफ चल पड़े। हवेली ऐसे वीरान और उजाड़ मकाम पर वाक़या थी कि दूर से देखते ही उन्हें झरझरी आ गई, लेकिन हिम्मत करके छुपते छुपाते वो इस हवेली के खंडरों के नजदीक पहुंच गए। अचानक अदनान को एक आहट सुनाई दी तो दोनों करीबी घनी झाड़ियों में छुप गए। फिर सिमी के मुंह से मारे दहशत के जोरदार चीख निकल ही जाती अगर अदनान बर वक्त उसके मुंह पर हाथ ना रख देता। अचानक ही एक का लाख लोटा देव की शक्ल का आदमी, जिसके तमाम जिस्म पर लंबे लंबे बाल थे, उनके सामने से गुजरकर हवेली के वसी ओ अरीज बाग में कहीं गायब हो गया। भू भू भूत, सिमी के मुंह से खौफजदा अंदाज में निकला। अदनान ने कोई जवाब ना दिया। वो बड़े गौर से उधर को देख रहा था जिधर वो भूत जाकर गायब हुआ था। उसने सेमी को वहीं रुकने का इशारा किया। भैया आगे मत जाओ, कहीं वो भूत तुम्हें नुकसान न पहुंचा दे, सेमी ने कहा। बस तुम 1 मिनट ठहरो, मैं अभी वापस आता हूँ। अदनान ये कहकर आगे बढ़ गया। काफ़ी देर गुजर गई मगर अदनान वापस ना आया। अब तो सेमी को यकीन हो गया कि वो ज़रूर भूत के काबू में आ गया है। फिर उसने अदनान को वापस आते देखा तो उसकी जान में जान आई। सेमी ने वाज़े तौर पर यह महसूस किया कि अदनान के चेहरे पर घबराहट के गहरे असरात मौजूद थे। यूँ महसूस हो रहा था जैसे वो जल्द अज जल्द उस जगह से वापस चला जाना चाहता हो। भैया, क्या तुमने अंदर भूत को देखा है? सेमी ने पूछा। हाँ, अंदर तो बहुत से खौफनाक शक्लों वाले भूत मौजूद हैं, सेमी ने दरियाफ्त किया। तुम्हें किसी भूत ने तो नहीं देखा? अदनान बोला, अगर देख लेते तो मैं उस वक्त यहाँ कैसे होता? मेरी लाश भी उस अजनबी की तरह हवेली से कुछ दूर पड़ी मिलती, सेमी ने कहा। अब वापस चले। अदनान उसका बाजू पकड़कर तेजी से दौड़ता हुआ हवेली से दूर होने लगा। रास्ते में सेमी ने कहा, दादी अम्मा कहती हैं कि भूत तावीज़ गंडों से मारे जाते हैं। अदनान ने कहा, लेकिन हम उनको डंडों से मार मार कर भूत बना देंगे, सेमी ने पूछा। लेकिन भूतों को डंडे की चोट कहाँ लगती है? अदनान बोला, डंडे पर मंत्र फूंक कर मारेंगे। आहा, तब तो मैं भी उनको गलील से निशाना बनाऊंगी। अदनान बोला, जल्दी चलो, कहीं भूत हमें देख ना ले। दोनों बहुत जल्द गांव पहुंच गए। अदनान ने कहा, हम दादा जान को बताए बगैर शहर जाएंगे और फिर रात से पहले लूट आएंगे। फिर वो दोनों ही शहर रवाना हो गए।
ایک پگڈنڈی پار کر کے انہیں سڑک پر بس نظر آئی۔ بس میں سوار ہو کر جب انہوں نے شہر کے پولیس اسٹیشن جانے کے لیے 2 ٹکٹ لیے تو کنڈکٹر سمیت تمام مسافر انہیں حیرت سے دیکھنے لگے۔ پولیس اسٹیشن پہنچ کر انہوں نے اندر جا کر تھانے کے انچارج پولیس انسپکٹر کو سیلوٹ کیا۔ انسپکٹر نے دونوں بچوں کو کرسیوں پر بیٹھنے کے بعد آنے کا مقصد بیان کرنے کو کہا۔ عدنان اور سیمی کی زبانی تمام کہانی سن کر پہلے تو انسپکٹر کو یقین نہ آیا۔ جب انہوں نے قسمیں کھا کر یقین دلایا تو پھر انسپکٹر سپاہیوں سمیت ان کے ہمراہ چلنے کو تیار ہوا۔ انسپکٹر دونوں بچوں کو ساتھ لے کر پولیس لاری میں سوار ہو کر ویران حویلی کی طرف چل دیا۔ جب لاری حویلی سے کچھ فاصلے پر رکی تو انسپکٹر نے سپاہیوں کو حویلی کو گھیرے میں لینے کا حکم دیا۔ کچھ دیر بعد وہ وحشی بھوت ان کے قبضے میں آ چکا تھا۔ وہ اپنے حلق سے بڑی عجیب و غریب آوازیں نکال رہا تھا۔ تب انسپکٹر نے دھمکی دی تو وہ خاموش ہو گیا۔ انسپکٹر نے اس سے حویلی کے اندر جانے کا راستہ دریافت کیا تو وہ لالمی ظاہر کرنے لگا۔ اسی وقت سیمی نے غلیل سے اس کے سر کا نشانہ لے لیا اور دوسرے ہی لمحے وہ سر پکڑ کر نیچے بیٹھ گیا، مگر اب بھی خاموش ہی رہا۔ دوسری بار عدنان نے اس کے سر کا نشانہ لے کر ایک پتھر غلیل سے مارا تو اس کے منہ سے ایک زوردار چیخ نکلی اور وہ بولنے لگا، بتاتا ہوں۔ پھر اس نے قبر کے پاس بیٹھ کر کوئی چرخی گھمائی تو ایک لکڑی کا ٹکڑا اوپر اٹھا اور نیچے جانے کے لیے ایک لمبا زمینہ دکھائی دیا۔ انہوں نے وحشی بھوت کو باندھ کر ایک طرف جھاڑیوں میں چھپا دیا اور خود نیچے اتر گئے۔ نیچے کافی تعداد میں مشینوں پر بہت سے آدمی کام کر رہے تھے۔ ہینڈز اپ، انسپکٹر پستول تان کر گر جا۔ تمام مشینیں اسی وقت رک گئیں۔ پولیس کے سپاہیوں نے تمام مجرموں کو گرفتار کر لیا۔ انسپکٹر نے کہا، اچھا تو وہ آپ ہی ہیں جن کی برسوں سے ہمیں تلاش تھی اور تم یہاں نقلی نوٹ چھاپتے رہے۔ نہیں صاحب، اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، اصل صاحب تو ادھر کھڑا ہے، ایک آدمی نے اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ تم سب کی موت بن کر یکایک انسپکٹر کے پیچھے کھڑے نقاب پوش نے کلک کر کہا، غدارو، آج میں تم سب کو بھون کر رکھ دوں گا۔ نقاب پاش نے کہا۔ اس کے جسم پر سیاہ لباس تھا اور ہاتھ میں ایک جدید مشین گن تھی۔ اچانک ہی وہ ہائے کہہ کر پیچھے گر پڑا۔ سیمی کا سچا نشانہ اس کی ایک آنکھ پر پڑا تھا۔ مشین گن اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر فرش پر گر پڑی۔ سپاہیوں نے آگے بڑھ کر فولادی بوٹوں سے اسے بری طرح مارا اور گرفتار کر کے ہتھکڑیاں پہنا دی۔ جب ان کا نقاب انسپکٹر نے اتارا تو حیرت سے ایک قدم پیچھے اس کے منہ سے بے اختیار نکلا، کھنہ صاحب، تو یہ آپ ہیں، آپ جو اس ملک کے عوام کا درد دل میں لیے شہروں گھوما کرتے تھے اور ملک سے وفاداری کا دم بھرا کرتے تھے، آپ یہ گنانا دھندا کرتے ہیں؟ تف ہے آپ پر، آپ تو ملک و قوم کے سب سے بڑے دشمن ثابت ہوئے ہیں۔ پھر پولیس والوں نے بچوں کو کندھوں پر بٹھا کر جلوس نکالا۔ تمام گاؤں والے ان بچوں کے کارنامے پر عش کرنے لگے۔ گورنمنٹ نے انہیں بھاری انعام و اکرام دیا۔ ملک کے تمام مشہور و معروف اخبارات نے ان کے کارنامے کو نمایاں شائع کیا۔ پھر گورنمنٹ نے ویران حویلی کو اپنے قبضے میں لے کر وہاں پر عدنان اور سیمی کی خواہش پر ایک نہایت شاندار اسکول بنایا، کیونکہ اس گاؤں میں برسوں سے کوئی اسکول نہیں تھا۔ بچوں کے اس شاندار کارنامے پر گاؤں کے لوگوں کو ان کا برسوں سے کھویا ہوا امن اور سکون واپس مل گیا، اور ساتھ ہی گاؤں کے بچوں کی تعلیم کے لیے ایک اعلیٰ درجہ بھی معرض وجود میں آ گئی، جس میں گاؤں کے بے شمار بچے تعلیم حاصل کرنے لگے۔ گاؤں والے عدنان اور سیمی کی دن رات تعریفیں کرتے رہتے۔ جب عدنان کی دادا جان اور والدین کو اس کارنامے کا پتہ چلا تو وہ بہت خوش ہوئے۔